आमिर सईद रां को आमिर सईद रां को आमिर सईद रां को जुल्म के ये ज़ाब्ते ये बाहर जा रहे हैं, प्रोटेस्ट के लिए जा रहे हैं। किया हुआ है। और दूसरा ये कि मैं इतने सारे केसों में उलझा हुआ हूँ कि 2 दर्जन के करीब केसेस हैं कि उन्हीं में वकला को मिलते हुए अपने मामला इस शहर से उस शहर में सफ़र करते हुए वक्त नहीं लगता। तो अब मुझे समझ आ रही है कि मुझे क्यों उलझाया गया है, मुझे इतने केसेस में क्यों उलझाया गया। दोस्त भी हुआ, दुख भी हुआ। वो वाली बाजी जो है इंतहाई बदतमीज़ हैं, ये सबको पता है, नई बात नहीं है। और लेकिन कम से कम उन्हें यहाँ से बड़ी मतलब 19, 22, 23 साल वाली बड़ी बात, सर्जरी वाली, क्योंकि उनकी हरकतें ऐसी हैं जैसे अभी भी वो छोटी बच्ची है। वो लोगों के कुर्ब पे हंसती हैं। शेख रशीद साहब को धक्का क्या लग गया, वो आगे गिरे, एक 75 साल के बुज़ुर्ग, और उन्होंने अपने आप को संभालने के लिए ज़रा तवक्कुफ़ लिया तो बीबी हंसती नहीं। एक चैनल जिनके अपने बुज़ुर्ग जब जेल में थे, मैं ज़्यादा डिटेल में नहीं जाऊंगा, तो वो खुद बहुत परेशान थे और मैं उनकी परेशानी को समझ सकता था। जब आपका अपना कोई जेल में होता है तो परेशान है। उन्होंने सारा दिन लोगों के रोने और हंसने का मजाक उड़ाया। मैं अपने सांस के लिए मास्क मांग रहा था, मेरे मास्क मांगने को भी रोना कह दिया गया। अगर आप देखें तो मैं रो नहीं रहा, मैं मास्क मांग रहा हूँ। आप उस टाइम मुझे ऑक्सीजन का मास्क दे दें तो मैं आपके सामने खड़ा हूँ। मैं ना उससे पहले रोया था आपके सामने, ना बाद में रोया था। मैं मास्क मांग रहा था। और अगर मुझे सफोकेशन होगी यहाँ पर, शायद इस हुकूमत को ना ही अब अदालतों का एहतराम रह गया है, ना ही कॉन्स्टिट्यूशन का कोई एहतराम रह गया है, ना ही अपना एहतराम इनको ज़ाती रह गया है कि हम अदालतों में झूठ ना बोलें। जो दिल करता है वो स्टेटमेंट देते हैं, अगले दिन कह देते हैं हो जी गलती होगी, एक और FIR दी। अभी आप बताइए कि इंटीरियर सेक्रेटरी साहब से डिटेल में एक रिपोर्ट मांगी गई, और जब रिपोर्ट दी तो उसमें सिंध में एक और मुकदमा था जिसको छुपाया गया। उसका नंबर फिर हमने अदालत को लिख के दिया, क्योंकि पिछले दिनों में हमने अपने तौर पे भाग दौड़ करके उसका इंफॉर्मेशन निकाली। बलूचिस्तान की हमें नहीं मिल सकी, वो यहाँ पर दी गई है। तो इसलिए मेरे लिए हैरानी की बात यह है कि इस मुल्क में अब हम यहाँ तक पहुँच गए हैं कि हमारी वफाकी हुकूमतें जो हैं वो दनदनाते हुए खुलेआम अदालतों में झूठ बोल रही हैं। और शायद उनको लगता है उन्हें पूछने वाला कोई नहीं, वरना सिविल सर्वेंट्स ऐसा नहीं करते। अमूमी तौर पे सिविल सर्वेंट्स का ये रवैया नहीं होता। वो कोशिश करते हैं कि अदालतों के सामने वो बहुत ही मोहतात रहें, क्योंकि उनके करियर का मामला होता है। अब शायद उन्हें एश्योरेंस है कि आप जो मर्जी लिख के दें, जितना मर्जी जुल्म करें, तशद्दुद करें, कोई आपको पूछने वाला नहीं है। तो वो काम चल रहा है। अच्छा गेल साहब, आज ऑनरेबल पूरा तो बहुत सारे आपको पता है, उन सब की शायद आपको तफसील ना मैं यहाँ जुबानी बता सकते थे। ये दिया सुप्रीम कोर्ट के अंदर कि मेरे ऊपर एक और मुकदमा दर्ज किया गया है और उस मुकदमे की वजह से मैंने अपना जुर्म तस्दीक किया है, और वो जो नया मुकदमा है उसकी वजह से सुप्रीम कोर्ट ने एक सबमिशन की। अब हमारे पास उस मुकदमे की कोई इंफॉर्मेशन नहीं थी, थी जो हमें पता थी, लेकिन आज अदालत में वो छुपाई गई। वो हमने अपने तौर पे पता की हुई थी,
لیکن آج عدالت میں وہ بھی چھپائی گئی. ایک اور ایف آئی آر کہا جا رہا ہے لیکن اس ایف آئی آر کی کوئی ڈیٹیل آج بھی عدالت میں نہیں دی گئی. جو کہا جا رہا ہے کہ وہ مقدمہ جو ہے وہ بلوچستان میں درج کیا گیا اور اس کا آپ کہہ رہے ہیں, کلیم کر رہے ہیں کہ اس کا چلان جو ہے وہ عدالت میں جمع کروا دیا, لیکن نہ ہی ہمیں اس مقدمے میں درج کا کبھی بتایا گیا, نہ کبھی شامل تفتیش کیا گیا, نہ کبھی کوئی رابطہ کیا گیا, نہ میرے وکلا سے بلوچستان میں تو وکلا ہے, اور کسی قسم کی انفارمیشن ہمیں نہیں تھی. آج عدالت میں ایک ادھوری سی انفارمیشن دی گئی کہ ایک مقدمہ ہے, وہ کون سا مقدمہ ہے, کس جرم میں ہے, کہاں پر ایف آئی آر درج ہے, کس تھانے میں ہے, کس عدالت میں ہے, وہ نہیں کی, کیونکہ رپورٹ نامکمل تھی اور اس میں کنسیلمنٹ تھی, اس میں حقائق کو چھپایا گیا تھا. اس لیے معزز عدالت نے آج پھر اپنی گریس اور پیشنس کا مظاہرہ کیا. حادثتاً ان سے غلطی سے سرفس ہو گئی, جس کی وجہ سے ہم اس معزز عدالت میں آ گئے, اور اب یہاں پر کنسیل کیا جا رہا ہے, چھپایا جا رہا ہے کہ میرے پہ کون کون سے مقدمات ہیں, اور مقصد یہ ہے کہ پکڑ کے دوبارہ اندر کیا جائے. مقصد یہ ہے کہ جو رہ گیا ہے وہ مجھے دوبارہ خوار کیا جائے, اس میں مجھے دوبارہ ذلیل کیا جائے اور مقدمات میں شاید وہ کسر رہ گئی ہوگی. تو یہ مقصد ہے جو مجھے نظر آ رہا ہے, اور مجھے وجہ سمجھ نہیں آتی کہ پاکستان کی فیڈرل گورنمنٹ جو ہے وہ ایک ملک کی سب سے بڑی ہائی کورٹ, سب سے بڑے صوبے کی ہائی کورٹ جو ہے, اس میں وہ کنسیل کر رہی ہے فیکٹس کو, اس میں وہ چھپا کے فیکٹس کو بتا رہی ہے. دوسرے لفظوں میں میرے وکلا مجھے بتائیں گے اگر میں غلط کہہ رہا ہوں تو میرے خیال میں تو یہ مس لیڈنگ ہے, میرے خیال میں یہ جھوٹ بولنا ہے. تو جب آپ کی فیڈرل حکومت آپ کے سب سے بڑے صوبے کی ہائی کورٹ کے اندر آ کے جھوٹ بولے گی, وہاں پر حقائق نہیں بتائے گی, تو پھر ایک عام شہری کے ساتھ اس ملک میں کیا ہوتا ہے آپ سوچ سکتے ہیں. ایک عام شہری کو کس طریقے سے خوار کیا جاتا ہے آپ سوچ سکتے ہیں. تو اس لیے اس پہ آپ لاہے عمل بنائیں گے آگے. عدالت کا میں بہت مشکور ہوں, میں نے پچھلی دفعہ بھی کہا تھا کہ جس قدر پریشر ہے عدالتوں کے اوپر, آپ دیکھیے آج میرے سامنے جج صاحب نے کوئی 50 سے 60 مقدمے سنے ہوں گے ابھی تک. آپ اس سے عدالتوں کے اوپر پریشر کا اندازہ لگائیے, وکلا پہ پریشر کا اندازہ لگائیے, اور دوسری طرف اسٹیٹ کی ہرگرمی دیکھیے فیڈرل گورنمنٹ کی کہ وہ ایک ہی کیس میں جہاں پر وہ سچ بول کے جج صاحب کا, عدالت کا قیمتی وقت بچا سکتے تھے, وہاں وہ بار بار کنسیلمنٹ کر رہے ہیں, اور وہ جو سائل باہر کھڑے ہیں سارے, ان کی جو مزری ہے, ان کی جو تکلیف ہے, اس میں اضافہ بننے کی کوشش کر رہے ہیں. میری تکلیف میں اضافہ بن رہے ہیں, میرے وکلا کی تکلیف میں, اور سب سے بڑھ کے عدالت کو تکلیف دے رہے ہیں. تو یہ بہت ہی افسوسناک سچویشن کی طرف ہم نکل گئے ہیں. یہ بہت ہی, میں یہ کہوں گا کہ